बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, क्या हाल है? उम्मीद करती हूँ आप ठीक होंगे। आज हम आपको 9 साल की बच्ची का फ्रॉक बनाना बताएंगे। ये मैंने कपड़ा लिया है, ये कपड़ा में दुपट्टे का है। दुपट्टे से हम वो फ्रॉक बनाएंगे। ये मैंने इसके बॉर्डर जो है वो अलहदा कर लिया है। पहले हम उसका पेटी का नाप लेंगे। हमने वी शेप पेटी बनानी है, उसके लिए हम नाप लेंगे। हमारी तकरीबन 12.5 इंच इसकी लंबाई है। हमने 12 इंच नहीं लेनी, हमने 8 इंच हम इसकी चौड़ाई लेंगे, लंबाई लेंगे, और चौड़ाई हमारे पास होगी 17 इंच। 17 इंच हमारे पास इसकी लंबाई होगी। इस तरह से हमने सिलाई का कपड़ा लेते हुए 18 पे हम ये काट लेते हैं। 8 इंच हम इसकी लंबाई लेंगे। आधा इंच सिलाई का छोड़ के हम यहाँ पे 8 इंच पे निशान लगाएंगे। तीरा हमारे पास 6.5 है। 13 इंच हमारा तीरा हाफ किया तो हमारा 6.5 आ गया। 6.5 पे ये निशान लगाएंगे। उधर 6.5 पे हम इधर भी कंधे पे निशान लगाएंगे। इनको आपस में हम मिला लेते हैं। एक इंच का हम यहाँ पे राउंड शेप देंगे इसे। पाँच इंच पे हम ये गला बनाएंगे और 3 इंच हम बैक साइड का बनाएंगे। 2.5 इंच हम इधर से लेंगे चौड़ाई में, इसका निशान इस तरह लगा लेंगे। अब हम इसकी कटाई कर लेते हैं। बैक साइड की पहले करेंगे। अब हम ये वी का यहाँ पे कट लगाएंगे। ये देखें, ये हमारे आधे कंधे पे ये कपड़ा चला जाएगा। ये देखें, इस तरह से हमने से ये हमारी पेटी होगी। अब हम बैक साइड वाला कपड़ा अलहदा कर लेते हैं। फ्रंट पे हम ये गला काट लेते हैं। इस तरह से ये हमारा फ्रंट आ गया और ये बैक साइड है। बैक साइड पे हम थोड़ा सा कट लगाएंगे बटन टेक के लिए, तकरीबन 3 इंच के करीब। अब हम घेर लेंगे। घेरा हमारे पास होगा
اپنی مرضی سے آپ جتنا بھی رکھیں، زیادہ ہو تو زیادہ پیاری لگے گی، اور کپڑے کی مناسبت سے ہے۔ میرا کپڑا یہاں پہ پورا ہے، اس لیے میں اسے 38 پر رکھوں گی۔ اب ہم اس کو اس طرح سے تہ لگا لیں گے اور اسے ہلکا سا وی شیپ دیں گے۔ یہاں سے تقریباً 2.5 انچ کے قریب ہم نشان لگا کے اسے ہلکا سا شیپ دیں گے، تاکہ ہماری چنٹ جو وہ اچھے طریقے سے آئے۔ یہ دیکھیں، اب اس کے نیچے ہم نے لمبائی پوری کرنی ہے، تو وہ ہم اس کے بھی اسی طرح چنٹ ڈالیں گے، اور یہ ہمارا گھیرے کے نیچے یہ اس طرح سے یہ بھی پوری ہوگی۔ اب سب سے پہلے میں پیٹی کے بیک سائڈ بناتے ہیں، بٹن ٹیک بناتے ہیں۔ یہ دیکھیں، گلے پہ پٹی لگا کر یہ میں نے ترپائی کر لی ہے، اور یہ بیک سائڈ پہ بھی میں نے لگا لی ہے۔ اب یہ میں نے چنٹیں ڈال لی ہیں، یہ ڈال لی ہے۔ اب اس کے درمیان میں میں نے کٹ کا نشان لگایا تھا، یہ دیکھیں یہ کٹ کا نشان لگایا ہے۔ اسے اس کی نوک پہ رکھ کے ادھر سلائی لگا لینی ہے، اسی طرح دوسری جانب بھی، دوسری طرف بھی اسی طرح ہی کریں گے، اسے اس طرح لگا لیں گے۔ بازو بنا کے چنٹ والے بازو بنائے ہیں اور لگا کر فٹنگ کی سلائی لگا دی ہے۔ دیکھیں کتنی پیاری اور نائس لگ رہی ہے۔ اگر پسند آئے تو لائک کیجیے گا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اللہ حافظ۔